बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कोकब न्याजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब न्याजी ऑफिशियल। मुसव्वर ज़ंजानी साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। मशहूर मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट भी हैं और रूहानी सिलसिले से इनका ताल्लुक़ है। आईना किस्मत इनका बहुत ही पुराना रिसाला है जो आप लोग पढ़ते भी रहते हैं। आप लोगों को ज़ोडिक साइंस के हवाले से बिल्कुल आगाही है। आज भी हमने एक डिफरेंट टॉपिक पे बात करनी है। ज़ंजानी साहब हमेशा डिफरेंट टॉपिक लेके आते हैं हमारे लिए। आज आप लोगों का जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है आजकल के दौर में रिस्क के हवाले से, पैसे के हवाले से, दौलत के हवाले से जो परेशानी है आपको, उस हवाले से आज मैंने बात करनी है। और बड़ा ही अच्छा सा और प्यारा सा एक वजीफ़ा आप लोगों के लिए आज मैंने लेना है ज़ंजानी साहब से। तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। मैं ज़ंजानी साहब से डिस्कशन का आगाज़ करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्लाह के करम है। कौकब, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर आपने वक्त दिया। आपकी मोहब्बत है और हमारी कोशिश होती है कि जो लोग हमें देख रहे होते हैं, इंतज़ार कर रहे होते हैं अपनी ज़िंदगियों में आसानी लेके आने के लिए, जी तो उनके लिए कुछ ना कुछ अच्छा एक कुरानी पैगाम, रूहानी पैगाम, बिल्कुल ज़िंदगी में बरकत के लिए, बेहतरी के लिए आपके तवस्सुत से, आपके चैनल से हम लोगों को इंतज़ार नहीं करवाते और इसको फ़ौरी तौर पे शुरू जी कर देते हैं। बिल्कुल। तो कौकब, आज का जो कुरानी अमल जो है मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहूँगा, और ये कुरानी अमल है बहुत ही खूबसूरत। ठीक है। इतना लेंथी भी नहीं है, बहुत लंबे अमाल भी नहीं है, और इसमें आपने कोई बहुत लंबी कुरानी सूरतें भी नहीं पढ़नी। बिल्कुल बड़ा एक छोटा-सा अमल है और जी इतना खूबसूरत और इतना पुरतासीर अमल है, और ये ना सिर्फ़ पुरतासीर है बल्कि मुजर्रबात में से है। ना सिर्फ़ ये मेरे अपने वज़ाइफ़ में शामिल होता है बल्कि मैं बहुत सारे लोगों को जो कि बता रहा होता हूँ, और उसके बाद जो मुझे रिज़ल्ट्स मिलते हैं, जो लोग आके मुझे उसका फ़ीडबैक देते हैं, वो फ़ीडबैक बहुत खूबसूरत और पॉज़िटिव होता है। बिल्कुल ठीक। इसमें लोग बेसिकली चाहते ये हैं कि लोग, समटाइम्स ऐसा होता है कि लोग मेहनत नहीं करना चाह रहे होते और वो चाहते हैं कि अल्लाह ताला गैब से कहीं न कहीं से कोई एकदम से छप्पर फाड़ दे और उनका कोई बड़ा जैकपॉट लग चाल जाए, तो ऐसे ही रहते हैं। इनाम लग जाए और लोगों को मेहनत ना करनी पड़े। हालाँकि ऐसा बिल्कुल नहीं होता, ज़िंदगी में आपको मशक्कत करनी पड़ती है, मेहनत करनी पड़ती है, और आपका जितना नॉलेज होता है, जितना आपका सर्कल होता है, जितनी आपकी मेहनत होती है, जितना आपका एक्सपीरियंस होता है, जितना आपका विज़न होता है, जितनी आपकी तालीम होती है और जितने आपके पास वसाइल होते हैं, अगर आप किसी जगह के ऊपर जॉब कर रहे हैं तो ये पॉसिबल है कि आपकी इंक्रीमेंट लग जाए, बिल्कुल ये पॉसिबल है कि आपकी प्रमोशन हो जाए, ये पॉसिबल है कि आपको कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल जाए किसी और जगह जॉब की। अगर आप कोई बिज़नेस कर रहे हैं तो ये पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आपके बिज़नेस में कामयाबी मिल जाए, तरक्की मिल जाए, आपको कुछ नए ऑर्डर्स मिल जाए, कुछ नई आप लोग को वसाइल मिल जाए। ये पॉसिबिलिटीज़ बिल्कुल नज़र आती हैं, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप कुछ भी ना कर रहे हों, आप फ़ारिग बैठे हुए हो घर में और आपको एकदम से अल्लाह ताला कोई इनाम की बारिश कर दे आपके ऊपर, तो ये पॉसिबल नहीं होता। इस चीज़ को थोड़ा-सा क्लैरिफ़ाई कर देना बहुत ज़रूरी है कि अमाल होते हैं, कुरानी अमाल होते हैं, रिस्क के अमाल होते हैं, लेकिन जितनी आपकी इस्तिताअत है, जितना आप उसमें कोशिश कर रहे हैं, जितना आप उसमें इनपुट कर रहे हैं, आपको उसका रिज़ल्ट और आउटपुट भी उतना ही मिलेगा। बिल्कुल ऐसे तो इस एतबार से ये आमदन का एक कुरानी अमल है, बड़ा मुजर्रब अमल है। बिल्कुल आमदन को बढ़ाने के लिए, पैसे को अपनी तरफ कशिश की तरह खींचने के लिए, कि आपके नसीब में जो रिस्क लिखा हुआ है वो आसानी से आपको मिलना शुरू हो जाए। जो रिस्क में आपके नसीब थोड़ा-सा मशक्कत से मेहनत के मिल रहा है, आपकी मेहनत थोड़ी कम हो जाए लेकिन वो रिस्क आना थोड़ा-सा ज़्यादा बढ़ जाए। तो इस एतबार से ये बहुत ही खूबसूरत अमल है, और ये अमल आपको मिल जाएगा। कुरान पाक की 42वीं सूरह है, सूरह अश-शूरा। सूरह अश-शूरा जो कि कुरान पाक में अगर हम लोग देखें तो 25वें पारे में आती है, और ये 19 दिन का अमल है, सिर्फ़ 19 दिन का, और 19 दिन से पहले-पहले आपको इसके रिज़ल्ट्स और इसके असरात आपको खुद ब खुद मिलना शुरू हो जाएँगे। लेकिन इस अमल को करने का एक तरीका है, और तरीका सिर्फ़ आपने समझना है। तरीका बहुत ही आसान है, और अगर आप इसको नहीं समझ सकें तो आप कमेंट्स में डिटेल्स में अपने नाम वगैरह भिजवा दीजिएगा। कौकब साहब को मैं बोलूँगा कि लोगों के नंबर्स, नामों के निकाल के आपको बताना शुरू कर दें, क्योंकि इसमें आपके नाम के जो हरूफ होंगे वो बहुत ज़्यादा मैटर करेंगे। क्योंकि ये जो वज़ीफ़ा करना है कुरानी आयत का, ये आपने करना है अपने नाम के अदाद के मुताबिक। अब अदाद किस तरह निकाले जाते हैं, वो सिंपल तरीका है। अबजद कमरी का चार्ट मिल जाता है, आप गूगल करेंगे आपको अबजद कमरी का चार्ट मिल जाएगा। आप उसमें अपने अल्फ़ाबेट्स को जमा करके एक नंबर निकाल लेते हैं। तो ये जो अमल आपने करना है, ये आपने करना है अपने नाम के हरूफ के मुताबिक। ठीक है। अब कुरान पाक की सूरह नंबर 42 यानी कि सूरह अश-शूरा जो कि 25वें पारे में है, इसकी आयत नंबर 19 आपने लेनी है। 19 नंबर आयत आपने लेनी है, और इसकी इब्तिदा आपने करनी है नौचंदी जुमेरात से। नौचंदी जुमेरात का मतलब होता है जो कि नया चाँद निकलता है, उसके बाद जो पहली जुमेरात जी आती जी है,
یعنی کہ نماز مغرب اگر بدھ کی ہم لوگ گزاریں وینسڈے کی، تو بدھ کی نماز مغرب کے بعد جمعرات کی شب شروع ہو جاتی ہے۔ ہوں، تو بدھ کی رات نماز مغرب کے بعد نوچندی جمعرات سے آپ نے اس کو شروع کرنا ہے، اور جمعرات والے دن آپ نے جو نماز فجر ادا کرنی ہے نماز فجر کے ٹائم کے اوپر، فجر کے بعد آپ نے صرف اس کو ایک مرتبہ بیٹھ کے پڑھنا ہے 1300 مرتبہ 19ویں آیت کو، جو کہ ہے سورہ الشورى کی۔ ٹھیک اس ہے، کے بعد آپ نے اس کو ڈیلی بیسس کے اوپر کسی بھی نماز کے بعد روزانہ صرف پہلی دفعہ آپ اس کو پڑھیں گے 1300 مرتبہ، اس کے بعد روزانہ آپ نے جو پڑھنا ہے اپنے نام کے اعداد کے مطابق پڑھنا ہے۔ جیسے کہ مثال کے طور کے پر اگر ہم علی کے اعداد لے لیں، جی، تو علی کے اعداد ہمارے پاس آ جاتے ہیں 110۔ ہوں، یعنی کہ آپ پہلے دن جو قرآن کی یہ آیت پڑھیں گے سورہ شعراء کی آیت نمبر 19، پہلی دفعہ پڑھیں گے نوچندی جمعرات کے اوپر 1300 مرتبہ، ٹھیک ہے، لیکن اگلے دن جو آپ پڑھیں گے اور اس سے اگلے دن، اور آپ اس کو مسلسل جو روز پڑھیں گے وہ آپ پڑھیں گے اپنے نام کے اعداد کے مطابق۔ یعنی کہ جن کے نام علی ہیں وہ 110 مرتبہ پڑھیں گے، جن کے نام محمد ہے وہ 92 دفعہ پڑھیں گے۔ ٹھیک، اسی طرح آپ کا نام رزاق ہو، عبد القادر ہو یا عبد الرحیم ہو، جو بھی نام ہو اس کے جی، جی، اعداد آپ نکال لیں، اور آپ نے پہلی دفعہ 1300 دفعہ اور اس کے بعد ڈیلی آپ نے پڑھنا اپنے نام کے اعداد کے مطابق۔ بالکل ٹھیک، تو یہ میچ کر جائے گا قرآن کا ایک روحانی عمل آپ کی پرسنالٹی کے ساتھ، آپ کے نام کے ساتھ، اور جب آپ اس کو اپنے نام کے مطابق مکس کر کے پڑھیں گے تو اس کے اثرات آپ کی اپنی ذات اور اپنی پرسنالٹی کے لیے زیادہ بڑھ جائیں گے، اور پھر آپ جو بھی کام کر رہے ہوں اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت، رزق میں کشادگی اور آمدنی کے وسائل جو ہے وہ کسی نہ کسی طور کے اوپر بڑھا دے گا۔ تو یہ کوکو صاحب آپ بھی کر سکتے ہیں، میں بالکل، خود کر رہا ہوتا ہوں، اور ہمارے جتنے دیکھنے والے ہیں یہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور اگر نام نکالنے کا طریقہ نہ ملے تو آپ سمپلی کمنٹس میں ڈیٹیل لکھ دیں، ہوں، اس میں کوکب صاحب کو میں بولوں گا کہ آپ کے ناموں کے اعداد نکال کے آپ کو رپلائی کرنا شروع کر دیں، بالکل ٹھیک تو ہے، آپ کو رپلائز آ جائیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ زنجانی صاحب اس کے علاوہ رزق کے حوالے سے اگر میں پوچھوں، یہ جو صدقات ہیں جو ہم صدقہ دیتے ہیں اس سے جی، بھی رزق میں اضافہ ہوتا ہے؟ نو ڈاؤٹ اس میں صدقات میں دیکھا جائے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ صلی اللہ وسلم کا علیہ وآلہ فرمان وسلم، مبارک ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صلی سوائے موت کے رزق صدقہ اگر آپ دیتے ہیں تو صدقے میں ہر چیز کی شفا ہے۔ اچھا، اگر آپ کے موت کا وقت مقرر ہے اور پھر آپ صدقہ دے رہے ہیں تو وہ نہیں ٹلے گا، ہوں، لیکن آپ کے اوپر جتنی بڑی سے بڑی پریشانی ہو، مصیبت ہو، بیماری ہو، ہر طرح کی چیز ٹل جاتی ہے۔ ہوں، اسی طرح سم ٹائم ہوتا ہے کہ ہم کہیں نہ کہیں پہ بد نظری کے شکار ہو جاتے ہیں، بالکل، ہمیں اس چیز کا ہمیں ایک دم سے پتہ نہیں لگتا ہوں، کہ آپ کسی جگہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کسی اچھے لباس میں ہیں، ایسے ہی، یا آپ کے پاس کوئی گیجٹس اچھی ہیں، آپ کی سواری اچھی ہے، یا ایون آپ فائنینشلی طور کے اوپر نہ صحیح لیکن فیملی وائز بہت اچھے ہیں، کہ آپ کی فیملی بہت اچھی ہے، محبت ہوں، کرنے والی ہے آپ کے ساتھ، تو تب بھی کہیں نہ کہیں سے بد نظری کا شکار آپ ہو جاتے ہیں۔ ایسے ہی ہے، جب بد نظری کا شکار ہوں گے تو وہ پھر آپ کے پوری پرسنالٹی کو کسی نہ کسی طور کے اوپر ڈیمیج کرے گا، بالکل، نہ صرف پرسنالٹی کو ڈیمیج کرے گا بلکہ وہ آپ کے رسک والا جو معاملہ ہے اس میں بھی رکاوٹ، بلا وجہ کی پریشانی جو ہے وہ ہوں، شامل ہوں، کر دے ہوں، گا۔ تو اسی اعتبار سے جہاں پہ بد نظری بہت زیادہ لگتی ہے وہیں پہ آپ کو اپنے صدقات جو ہیں وہ بھی بے شمار ہر ہفتے یا ڈیلی بیسس کے اوپر ضرور دینا چاہیے۔ بلکہ اس میں صدقہ کے طور کے اوپر یہ ہے کہ اگر زیادہ اچھا اور بہتر تو یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے نام کے اعداد نکال لیں، اور نام کے اعداد آپ دیکھ لیں کہ اعداد کا جو ایک مفرد نمبر بنتا ہے وہ مفرد نمبر کون سے پلانٹ کو ریلیٹ کر رہا ہے، وہ جس ہوں، پلانٹ کو ریلیٹ کر رہا ہے اگر آپ اس پلانٹ کا صدقہ دینا شروع کر دیں تو اس کا امپیکٹ آپ کے اوپر زیادہ اچھا اور زیادہ بہتر ہوگا کہ آپ کے رزق میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم کرے گا کہ بہتری آنا شروع ہوگی، اور آپ کسی بد نظری کا شکار ہوں یا کوئی پریشانی کا شکار ہوں یا بیماری کا شکار ہوں تو آپ کی آٹومیٹکلی طور کے اوپر وہ مصیبت پریشانی جو ہے اس میں کمی آنا شروع ہو جائے گی۔ تو یہ ایک سمپل طریقہ ہے جو کہ ہر فرد اپنے نام کے اعداد کے مطابق بھی صدقہ دے سکتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ مصور زنجانی خیر صاحب، عثمان۔ آپ نے وقت دیا۔ ناظرین، ایک بڑا ہی زبردست ٹاپک آپ لوگوں کے لیے مصور زنجانی صاحب لے کر آئے تھے، بلکہ یہ یوں کہوں کہ سیکریٹس ہوتے ہیں لائف کے، یہ انہوں نے اپنی زندگی میں سے اور اپنی ایک ریسرچ میں سے آپ لوگوں کو ایک سیکریٹ بتا دی ہے، رزق کمانے کا وظیفہ انہوں نے بتا دیا ہے، عمل اب آپ نے کرنا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ کیا اپنا اعداد کے نام کے حروف کے مطابق، اپنے نمبر کے مطابق آپ نے جس طرح پڑھنا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو پھر بھی کوئی مشکلات ہو کمنٹ میں آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں، میں زنجانی صاحب سے آپ لوگوں کے سوالوں کے جواب لے لوں گا۔ مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔